हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोगों का एक पोएट्री में स्वागत करती हूँ। आज एक पोएट्री लेके मैं हाजिर हूँ। पोएट्री का कोई टाइटल नहीं है, आज आप लोग इसको एक टाइटल दे दीजिएगा। बस कुछ आया दिमाग में तो लिख दिया, टाइटल नहीं समझ में आ रहा है। आप लोगों को समझ में आए तो ज़रूर मेरे इस पोएट्री को कोई नाम दीजिएगा। जिसका नाम अच्छा लगेगा मुझे, वो इस पोएट्री का टाइटल बन जाएगा। तो पोएट्री स्टार्ट करते हैं कि अर्ज़ किया है। खुशनुमा सी बीत रही थी ज़िंदगी मेरी, खुशनुमा सी बीत रही थी ज़िंदगी मेरी, कोई आहिस्ता से इसमें शामिल हो गया, कोई आहिस्ता से इसमें शामिल हो गया। आकीबत मतलब कि रिज़ल्ट, परिणाम। आकीबत की परवाह तो थी ही नहीं कभी, आकीबत की परवाह तो थी नहीं कभी, हमसे भी इज़हारे मोहब्बत खुले आम हो गया। खुशनुमा से बीत रही थी ज़िंदगी मेरी, कोई आहिस्ता से शामिल हो गया। खज़ा ऐसा आया कि गुलमोहर भी उजाड़ हो गया। खज़ा मतलब पतझड़। खज़ा ऐसा आया कि गुलमोहर भी उजाड़ हो गया। जिस कदर आहिस्ता से शामिल हुए थे वो, जिस कदर आहिस्ता से शामिल हुए थे वो, उस कदर ही आहिस्ता से ही मेरे दिल को वो वीरान कर गया। उस कदर ही आहिस्ता से ही मेरे दिल को वो वीरान कर गया। ना बताया असबाब कोई, असबाब मतलब कारण, रीज़न। ना बताया असबाब कोई, ना ही मुझे अफसरदा, ना ही मुझे अफसरदा होने का कोई सबब दे गया। अफसरदा मतलब उदास। ना ही मुझे अफसरदा होने का कोई सबब दे गया। कर गया वो मुझे आज दरहा, कर गया वो मुझे आज दरहा। आज दरहा मतलब बेचैन। कर गया वो मुझे आज दरहा, खलिश कुल्ब में मेरे वो यूं छोड़ गया। खलिश कुल्ब में मेरे वो यूं छोड़ गया। कुल्ब मतलब होता है दिल। खलिश कुल्ब में मेरे वो यूं छोड़ गया। आकीबत की परवाह तो थी नहीं कभी हमें, हमसे भी इज़हारे मोहब्बत खुले आम हो गया। अबतर सी हो गई ज़िंदगी मेरी, मतलब बिखरी हुई। अबतर सी हो गई ज़िंदगी मेरी, अगलात सी हो गई कहानी मेरी। अगलात मतलब होता है गलत। अगलात सी हो गई कहानी मेरी, फिर हमने भी खुद को अशकिया सा कर लिया। फिर हमने भी खुद को अशकिया सा कर लिया, मतलब कि पत्थर दिल। फिर हमने भी खुद को अशकिया सा कर लिया, सारे अशकाम को खुद के अंदर बसा लिया। सारे अशकाम मतलब कमियां, सारे अशकाम को खुद के अंदर बसा लिया। आबे तल्ख, आबे तल्ख, सारे अशकाम को हमने खुद के अंदर बसा लिया। आबे तल्ख को मैंने कुछ यूं पी लिया। आबे तल्ख मतलब आंसू। आबे तल्ख को मैंने कुछ यूं पी लिया। आदिल सा जो मेरा दिल था वो अय्याश हो गया। आदिल सा जो मेरा दिल था वो अय्याश हो गया। खुशनुमा सी बीत रही थी ज़िंदगी मेरी, कोई आहिस्ता से इसमें शामिल हो गया। इस्तरार का कायदा तोड़, इस्तरार का कायदा तोड़ मतलब बंधन। इस कायदा तोड़ ये खुश्क हुई चीज़ों से बहलता है। जहाँ बात हो मोहब्बत की,
جہاں بات ہو محبت کی یہ بیچارہ ڈر سے مچلتا ہے، ابھی بھی خواہش کرتا ہے پھر سے کسی کو اپنانے کی، ابھی بھی خواہش کرتا ہے کسی کو پھر سے اپنانے کی، مگر پھر سے دل کی دنیا ویران ہو جائے گی، مگر پھر سے دل کی دنیا ویران ہو جائے گی، اس لیے عیاشیاں یہ کھلے عام کر گیا، اس لیے عیاشیاں یہ کھلے عام کر گیا، خوشنما سی بیت رہی تھی زندگی میری، کوئی آہستہ سے اس میں شامل ہو گیا، خوشنما سی بیت رہی تھی زندگی میری، کوئی آہستہ سے اس میں شامل ہو گیا، کسی شخص کی اقتضا نہیں ہوتی مرشد، کسی شخص کی اقتضا نہیں ہوتی کہ وہ آوارہ دنیا میں پھرتا جائے، لیکن ڈرتا ہے وہ پھر تباہ ہونے سے، لیکن ڈرتا ہے وہ پھر تباہ ہونے سے، اس لیے قریب آتے شخص کو دور کر دیا جائے، ہم خود بے غیرت سے ہیں تمہیں غیرت کیا دیں گے، ہم خود بے غیرت سے ہیں تمہیں غیرت کیا دیں گے، آئے جو میرے حد کے درمیاں سچ مانو، آئے جو میرے حد کے درمیاں سچ مانو، نہ چاہتے ہوئے بھی ہم تمہیں تباہ کر دیں گے، نہ چاہتے ہوئے بھی ہم تمہیں تباہ کر دیں گے، پھر بھی دل کسی کونے میں یہ امید لیے بیٹھا ہے، پھر بھی دل کسی کونے میں یہ امید لیے بیٹھا ہے، کوئی تو ہوگا جو خامیوں کو جان میری مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گا، کوئی تو ہوگا جو خامیوں کو جان میری مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گا، اس کے پیچھے کی وجہ میں دلچسپی دکھائے گا، خوبیوں کو پہچان میری مجھے دل سے وہ اپنائے گا، خوبیوں کو پہچان میری مجھے دل سے وہ اپنائے گا، پھر ہم بھی اس نادان دل کو بڑے محبت سے سمجھا لیتے ہیں، پھر ان ساری باتوں کو اگنور کر ہم اس نادان دل کو بڑے محبت سے سمجھا لیتے ہیں، مت کریے آرزو یہاں سب کو ملون نہیں، ملون مطلب واہیات، بالکل بیکار، مت کریے آرزو یہاں سب کو ملون نہیں، ایک مکمل انسان چاہیے، مت کریے آرزو یہاں سب کو ملون نہیں، ایک مکمل انسان چاہیے، ٹوٹے دل کی نہیں یہاں کسی کو فریاد چاہیے، ٹوٹے دل کی نہیں یہاں کسی کو فریاد چاہیے، تو یہ ایک چھوٹی سی پوئٹری تھی آپ لوگوں کے لیے، پسند آئے تو ضرور کمنٹ کیجیے گا، اور اس کا ٹائٹل کیا دیا جائے وہ بھی آپ لوگ بتا دیجیے گا۔ اب 2 لائنوں کے ساتھ پوئٹری کا اینڈ کروں گی کہ اللہ بچائے مجھے محبت کے ایسے ہتھیاروں سے، اللہ بچائے مجھے محبت کے ایسے ہتھیاروں سے، جس میں جسم نہیں روح گھائل ہو جاتی ہے، جس میں جسم نہیں روح گھائل ہو جاتی ہے۔ تھینک یو گائز، بائے بائے، ٹیک کیئر۔